With the name, with the name of Almighty Allah, the most merciful and the most beneficent. Dear student, welcome to class. Subject name is Business Finance for class BBA 4, BS Commerce 4, and this topic will be helpful for MBA as well as for MCOM students. The topic name is Financial Planning. This topic is from your course outline module number 3. What is फाइनेंशियल प्लानिंग? फार्मूले की सूरत में बात करने की कोशिश कर रहा हूँ. फाइनेंशियल प्लानिंग इज़ इक्वल टू यूटिलाइजेशन ऑफ फंड्स प्लस सोर्सेज ऑफ फंड्स. इस किताब को जब मैंने स्टार्ट किया था, ये सब्जेक्ट जब हमने इसका आगाज़ किया था, पहले दिन से मैं एक बात बार बार करता रहा हूँ कि लफ्ज़ फाइनेंस के अंदर, फाइनेंसिंग के अंदर, व्हाट इज़ फाइनेंस में मैंने ये बात आपको बताई थी कि इट इज़ द यूटिलाइजेशन एंड जनरेशन ऑफ फंड्स. यूटिलाइजेशन ऑफ फंड्स एंड जनरेशन ऑफ फंड्स. असल में यही फाइनेंशियल प्लानिंग भी तो है. आप ज़रा अल्फाज पे गौर करें. इसका मतलब ये कि यार फाइनेंस यानी फंड्स, पैसे कहाँ से आएंगे. ठीक है. नंबर 2, ये पैसे कैसे खर्च होंगे, अभी हुए नहीं है. असल में प्लानिंग इज़ कंपोनेंट ऑफ मैनेजमेंट. मैनेजमेंट के जो 5-6 कंपोनेंट्स हैं, उनमें से जो पहला कंपोनेंट है, पहला एलिमेंट है, उसको कहते हैं प्लानिंग. Planning gives answer of 6 double juice question. What will we do, who, why, where, when and how will we do. अब फाइनेंशियल प्लानिंग के हवाले से ये 6 के 6 जो सवालात हैं वो फाइनेंस के लिहाज से हैं. कहाँ से फ़ंड आएगा, कैसे फ़ंड आएगा, कौन देगा, कौन जनरेट करेगा, किस तरह करेगा. ठीक है. इट मीन्स सोर्सेज ऑफ फंड्स की प्लानिंग हो रही है, जिसका दूसरा नाम होता है रिसोर्सेज ऑफ फंड्स. ठीक है. इनको रिसोर्सेज, फाइनेंशियल रिसोर्सेज का नाम भी आप दे सकते हैं. अब ये एक इसका पोर्शन है. दूसरा पोर्शन है यूटिलाइजेशन ऑफ फंड्स. ये फंड्स कहाँ खर्च होगा, कैसे खर्च होगा, क्यों खर्च होगा, कौन खर्च करेगा, कब खर्च करेगा, क्या ख़रीदेगा, किस फॉर्म में ये फ़ंड यूटिलाइज़ करेगा. तो दिस इज़ नोन एज यूटिलाइजेशन ऑफ फंड्स. यूटिलाइजेशन ऑफ फंड्स का दूसरा नाम हो सकता है फाइनेंशियल टेक्निक्स. फार्मूले पे एक बार दोबारा गौर की ज़रूरत है. फाइनेंशियल प्लानिंग इज़ इक्वल टू सोर्सेज ऑफ फंड्स प्लस यूटिलाइजेशन ऑफ फंड्स, या फाइनेंशियल प्लानिंग इज़ इक्वल टू फाइनेंशियल रिसोर्सेज प्लस फाइनेंशियल टेक्निक्स. ठीक है जी. तो ये आपके न्यू चैप्टर का आगाज़ किया है, आगाज़ करने जा रहा हूँ. डिटेल से बात इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक में भी होगी. चैप्टर का सिर्फ आज तारफ़ किया जा रहा है. Financial planning is the mathematical sum of following parameters functions. Financial planning is equal to FT plus FR. FT stands for financial techniques, जिसका दूसरा नाम utilization of funds, और FR is equal to financial resources. ठीक है जी. इसको आप कहेंगे टोटल फार्मूला. जब सम होगा ये बन जाता है फाइनेंशियल प्लानिंग. एक और तारीफ, फाइनेंशियल प्लानिंग pertains to the function of finance and includes the determination of the firm's financial objectives, financial policies and financial procedures. ये वाकर की तारीफ़ है. इस तारीफ़ में थोड़ा डिटेल से बात की हुई है कि फाइनेंशियल प्लानिंग में वो तमाम फंक्शंस को इंक्लूड किया जाता है. डिटर्मिनेशंस होती हैं, फाइनेंशियल ऑब्जेक्टिव्स को डिटरमाइन किया जाता है, फाइनेंशियल पॉलिसी के बारे में प्लानिंग होती है, फाइनेंशियल प्रोसीजर के बारे में पॉलिसी होती है, प्लानिंग होती है. सिंपल वही मैं आपको यूँ समझाने की कोशिश करूँ कि फ़ाइनेंस के बारे में जितना सोचो बचार है, चाहे वो फाइनेंशियल ऑब्जेक्टिव्स हैं, चाहे वो फाइनेंशियल गोल्स हैं, चाहे वो फाइनेंशियल पॉलिसीज़ हैं, फाइनेंशियल टेक्निक्स हैं, फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं, फ़ाइनेंस के बारे में सिंपल सोचो बचार करने का नाम कि ये पैसा कहाँ आएगा, किस तरह होगा, इस सारे प्रोसेस को आप कहते हैं फाइनेंशियल प्लानिंग कहते हैं जी. ठीक है. जैसे पैसे कहाँ इन्वेस्ट करने हैं, फिक्स एसेट फॉर्म में कितने होंगे, ये एक तरह से सोचो बचार फ्यूचर के बारे में फाइनेंस से रिलेटेड जब एक फाइनेंशियल मैनेजर करता है, तो ये फाइनेंशियल मैनेजर के लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट वे है जिसको कहते हैं, सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट उसका टूल है जिसको कहते हैं फाइनेंशियल प्लानिंग.
اب فائنینشیل پلان کیا ہے؟ میننگ آف فائنینشیل پلان. A financial plan is a statement estimating the amount of capital requirements and determining its composition. وہی بات ہے کہ کیپٹل ٹوٹل کتنا ہوگا. ٹھیک ہے، جیسے اس فارم میں ٹوٹل پیسے فنڈ ضرورت کتنا ہوگا، ٹوٹل کیپٹل ریکوائرڈ کتنا ہوگا، پھر اس کی کمپوزیشن کتنے ہوں گے، یعنی کہ ایکوٹی کیپٹل کتنا ہوگا. دوسرا جو میں نے آپ کو بتایا تھا ڈیٹ فائنانسنگ، اس مد میں کتنا پیسہ جنریٹ کیا جائے گا. سمپل ایک طرح سے یہی آپ کا بیسک کنسیپٹ تھا. It emphasizes on the following aspect: how much fund is required, when the fund is required, how the fund should be raised, how to use the funds. دیکھا وہی بات، ڈبل یوز کوسچن آ گئے. ان سوالوں کا جواب تلاش کرنا اصل میں فائنینشیل پلان یا فائنینشیل پلاننگ کہلاتا ہے. ٹھیک ہے، جنریشن آف فنڈز کے بارے میں، یوٹیلائزیشن آف فنڈز کے بارے میں. لیٹس سپوز ایک فائنینشیل میجر کہہ رہا ہے کہ یار کیپٹل فائنینسنگ کریں گے، ایکوٹی فائنانسنگ کریں گے. کیسے کریں گے جی؟ کس طرح اس کو آپ اناؤنس کریں گے جی؟ ڈیٹ فائنانسنگ کریں گے جی، کتنے پرسنٹ ڈیٹ ہوگا جی، اس پر انٹرسٹ ریٹ کیا ہوگا جی، ڈیبینچر کی ڈفرینٹ ٹائپس ہیں، کیسے کیا کچھ ہوگا. ٹھیک ہوا جی. ذرا ڈیٹیل میں بات کر لیتے ہیں. ان سمپل ورڈس فائنینشیل پلاننگ کین بی ڈیفائنڈ ایز the process of estimating the capital required and determining its composition. ابھی بات ہو چکی ہے. It is the process of framing financing policies in relation to procurement, investment and administration of funds of an enterprise. Procurement mean purchase کرنا، کتنا فنڈز ضرورت ہے، اس میں سے کون کون سی چیزیں کب پرچیز کریں گے، اس کے حوالے سے پالیسی بنانا، جس کو کہتے ہیں فائنینشیل پلاننگ. According to Coyne and Robbins, financial planning should determine the financial resources required to meet the company's operating program, forecast the extent to which these requirements will be met by internal generation of funds, and the extent to which they will be met from external sources. کوئی بات فورکاسٹ کریں. فورکاسٹ میں تخمینہ لگائیں، اندازہ لگائیں کہ کتنا فائنانس ٹوٹل ضرورت ہوگا، کیسے جنریٹ کریں گے، پھر اس کو کیسے یوٹیلائز کریں گے. ڈیولپ دی بیسٹ فائنینشیل پلان ٹو obtain دی ریکوائرڈ ایکسٹرنل فنڈس. آپ اپنا پروگرام پورا ڈیسائیڈ کریں کہ کتنا آپ کا بجٹ ہے، اس کے لیے ایک پورا پلان ڈیولپ کریں، پھر اس لحاظ سے آپ فنڈس جنریٹ کریں. اینالائز دی فائنینشیل ریزلٹ آف آپریشنس، رپورٹ فیکٹس ٹو دی ٹاپ مینجمنٹ اینڈ میک ریکمنڈیشن آن دا فیوچر آپریشن آف دا فرم. یعنی فائنینشیل پلاننگ میں آپ سب سے پہلے اپنے ایکسپینسز فورکاسٹ کرتے ہیں، پھر اس کے بعد کیا کرتے ہیں جی، ایک پلان ڈیولپ کرتے ہیں. اس پلان کا مطلب کیا ہے کہ آپ کہاں کہاں سے فنڈز جنریٹ کریں گے، پھر اس کو آپ انالائز کرتے ہیں کہ یہ کہاں کہاں کس طرح یوٹیلائز ہوں گے. ایک رپورٹ تیار کر کے آپ اپنی ٹاپ لیول مینجمنٹ کو یہ رپورٹ سبمٹ کرتے ہیں تاکہ اس پر عمل درآمد کیا جا سکے اور فیوچر میں یہ کمپنی ایزیلی اپنے فائنینشیل ریسورسز کو صحیح طرح سے اپنی کمپنی میں استعمال کرتے ہوئے اس کمپنی کی آپریشن کو، اس فنڈ کی آپریشن کو یقینی بنایا جا سکے. دس واز ٹوٹلی اباؤٹ دی ڈیفینیشن، کنسیپٹ، ایکسپلینیشن اینڈ بریف ڈسکشن آف فائنینشیل پلاننگ. اصل میں آپ کی وہی تعریف دوبارہ میں یاد کرا رہا ہوں، جنریشن اینڈ یوٹیلائزیشن آف فنڈس. آج اس کو ڈیٹیل سے آپ تھوڑا ڈسکس کرنا پڑے گا. اس میں نیکسٹ چھوٹا سا ٹاپک ہے دی فائنینشیل پلاننگ پروسیس. آج صرف اس کی آپ ہیڈنگ دیکھ لیں، اس پر ڈیٹیل سے ایک لیکچر ہوگا کہ فائنینشیل پلاننگ پروسیس کہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے، کہاں جا کر ختم ہوتا ہے. نمبر 1، فائنینشیل پلاننگ پروسیس begins from determine current financial situation. صرف سٹیپ دیکھ لیں آج. نمبر 2، develop your financial goals. نمبر 3، identify alternative course of action. نمبر 4، evaluate alternatives. کنسیڈر جو بھی ہیں اس کی لائف سچویشن ہے، پرسنل ویلیوز، اکنامک فیکٹرز ہے، ایسیٹس ہے، رسک کی، اس کی ایویلیویشن کے ڈفرینٹ ویز ہیں. نمبر 5، کریٹ اینڈ امپلیمنٹ یور فائنینشیل ایکشن پلان. نمبر 6، ریویو اینڈ ریوائز دی فائنینشیل پلان. یہ 6 سٹیپس پر مشتمل ایک پروسیس ہے جس کو کہتے ہیں دی فائنینشیل پلاننگ پروسیس. صرف اس کے آج پوائنٹ دیکھیں، ان پر انشاءاللہ ایک سیپریٹ لیکچر ہوگا جس کا نام ہوگا دی فائنینشیل پلاننگ پروسیس. تھینک یو.